अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग। आज हम फिर हाज़िर हैं इश्क ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो रमशा जो है वो फ़ैसला करती है कि वो अज़ीम को तमाम हकीकत बता देगी। लेकिन हमने जब तमाम हकीकत अज़ीम को बता देती है तो अज़ीम से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। उसका रवैया बहुत ज़्यादा जो है वो चर्चाना हो जाता है और जो हमना है वो ये उम्मीद नहीं कर रही होती। उसे लग रहा होता है कि हम अज़ीम जो है वो मेरा साथ देगा, मुझे समझेगा। लेकिन अज़ीम तो उसकी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता है और ना ही उसको सफाई में एक लफ्ज़ कहने की भी इजाज़त देता है। दूसरी जानब आप देखेंगे कि हमज़ा और जो रुमैसा है, रूमी है, वो दोनों जब घर पहुंचते हैं तो रूमी को एक पल सुकून नहीं आता। वो उससे कहती है कि मुझे ले जाओ अपने माँ बाप के घर, और वहाँ पे जाके उसे अपने वालिद का पता चलता है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। तो व्यूअर्स, अब अगले एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि उनके वालिद का हो जाएगा इंतकाल, जिस पर रूमी जो है वो अपनी माँ से कहेगी कि देख ले मामा, अब्बू हमसे जीत गए। वो अपनी नाराज़गी में, अपनी ज़िद में हमेशा हमसे जीत जाते हैं और अब भी वो जीत गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सदमे में होगी, डिसहार्ट होगी, और वो हमने जो है वो उसे दिलासा देने की कोशिश करेगी, लेकिन वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाएगी और ना रो पाएगी। उसके बाद देखेंगे कि अज़ीम जो है वो हमज़ा को इस बात की यकीन दहानी करवाएगा। उसका रवैये से हमज़ा पहले ही समझ जाता है कि अज़ीम का रवैया चेंज हो गया है। जब से हम हनीमून से वापस आए हैं, ज़रूर इन मियाँ बीवी में कोई बात हो गई है और इसे मालूम हो गया है। हमना ने इसे तमाम सच्चाई बता दी है। अब अज़ीम उसे जो है वो ढके छुपे अल्फाज़ों में वार्निंग देता है कि ये घर जो है, जो शख्स इस घर का मालिक था, वो मेरा ससुर था। वो मुझे बेटा समझता था और मैं रूमी जो है वो मुझे बड़ा भाई समझती थी। सो उनके बाद मैं ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इस घर वालों की हर तरह की परेशानियाँ, हर चीज़ों की ज़िम्मेदार मैं हूँ और इन घर वालों की हिफाजत करना मेरी ज़िम्मेदारी है। अब जो भी इनको परेशान करना चाहेगा उनसे मैं ख़ुद ही निपट लूँगा। तो व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि हमज़ा जो है वो अब सुधर जाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग। आज हम फिर हाज़िर हैं इश्क ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो रमशा जो है वो फ़ैसला करती है कि वो अज़ीम को तमाम हकीकत बता देगी। लेकिन हमने जब तमाम हकीकत अज़ीम को बता देती है तो अज़ीम से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। उसका रवैया बहुत ज़्यादा जो है वो चर्चाना हो जाता है और जो हमना है वो ये उम्मीद नहीं कर रही होती। उसे लग रहा होता है कि हम अज़ीम जो है वो मेरा साथ देगा, मुझे समझेगा। लेकिन अज़ीम तो उसकी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता है और ना ही उसको सफाई में एक लफ्ज़ कहने की भी इजाज़त देता है। दूसरी जानब आप देखेंगे कि हमज़ा और जो रुमैसा है, रूमी है, वो दोनों जब घर पहुंचते हैं तो रूमी को एक पल सुकून नहीं आता। वो उससे कहती है कि मुझे ले जाओ अपने माँ बाप के घर, और वहाँ पे जाके उसे अपने वालिद का पता चलता है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। तो व्यूअर्स, अब अगले एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि उनके वालिद का हो जाएगा इंतकाल, जिस पर रूमी जो है वो अपनी माँ से कहेगी कि देख ले मामा, अब्बू हमसे जीत गए। वो अपनी नाराज़गी में, अपनी ज़िद में हमेशा हमसे जीत जाते हैं और अब भी वो जीत गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सदमे में होगी, डिसहार्ट होगी, और वो हमने जो है वो उसे दिलासा देने की कोशिश करेगी, लेकिन वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाएगी और ना रो पाएगी। उसके बाद देखेंगे कि अज़ीम जो है वो हमज़ा को इस बात की यकीन दहानी करवाएगा। उसका रवैये से हमज़ा पहले ही समझ जाता है कि अज़ीम का रवैया चेंज हो गया है। जब से हम हनीमून से वापस आए हैं, ज़रूर इन मियाँ बीवी में कोई बात हो गई है और इसे मालूम हो गया है। हमना ने इसे तमाम सच्चाई बता दी है। अब अज़ीम उसे जो है वो ढके छुपे अल्फाज़ों में वार्निंग देता है कि ये घर जो है, जो शख्स इस घर का मालिक था, वो मेरा ससुर था। वो मुझे बेटा समझता था और मैं रूमी जो है वो मुझे बड़ा भाई समझती थी। सो उनके बाद मैं ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इस घर वालों की हर तरह की परेशानियाँ, हर चीज़ों की ज़िम्मेदार मैं हूँ और इन घर वालों की हिफाजत करना मेरी ज़िम्मेदारी है। अब जो भी इनको परेशान करना चाहेगा उनसे मैं ख़ुद ही निपट लूँगा। तो व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि हमज़ा जो है वो अब सुधर जाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग। आज हम फिर हाज़िर हैं इश्क ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो
رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ جو ہے وہ چرچانا ہو جاتا ہے، اور جو حمدہ ہے وہ یہ امید نہیں کر رہی ہوتی، اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم عظیم جو ہے وہ میرا ساتھ دے گا، مجھے سمجھے گا، لیکن عظیم تو اس کی کوئی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی اس کو صفائی میں ایک لفظ کہنے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ حمزہ اور جو رمیسہ ہے، رومی ہے، وہ دونوں جب گھر پہنچتے ہیں تو رومی کو ایک پل سکون نہیں آتا، وہ اسے کہتی ہے کہ مجھے لے جاؤ اپنے ماں باپ کے گھر، اور وہاں پہ جا کے اسے اپنے والد کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے۔ تو ویورز اب اگلے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ ان کے والد کا ہو جائے گا انتقال، جس پہ رومی جو ہے وہ اپنی ماں سے کہے گی کہ دیکھ لے ماما، ابو ہم سے جیت گئے، وہ اپنی ناراضگی میں، اپنی ضد میں ہمیشہ ہم سے جیت جاتے ہیں، اور اب بھی وہ جیت گئے ہیں۔ وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوگی، ڈسہارٹ ہوگی، اور وہ ہمنا جو ہے وہ اسے دلاسا دینے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہیں بول پائے گی اور نہ رو پائے گی۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ عظیم جو ہے وہ حمزہ کو اس بات کی یقین دہانی کروائے گا، اس کا رویے سے حمزہ پہلے ہی سمجھ جاتا ہے کہ عظیم کا رویہ چینج ہو گیا ہے، جب سے ہم ہنی مون سے واپس آئے ہیں ضرور ان میاں بیوی میں کوئی بات ہو گئی ہے، اور اسے معلوم ہو گیا ہے، حمنا نے اسے تمام سچائی بتا دی ہے۔ اب عظیم اسے جو ہے وہ ڈھکے چھپے الفاظوں میں وارننگ دیتا ہے کہ یہ گھر جو ہے، جو شخص اس گھر کا مالک تھا، میرا سسر تھا، وہ مجھے بیٹا سمجھتا تھا، اور میں رومی جو ہے وہ مجھے بڑا بھائی سمجھتی تھی، سو ان کے بعد میں یہ ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس گھر والوں کی ہر طرح کی پریشانیاں، ہر چیزوں کی ذمہ دار میں ہوں، اور ان گھر والوں کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے، وہ جو بھی ان کو پریشان کرنا چاہے گا ان سے میں خود ہی نپٹ لوں گا۔ تو ویورز آپ کو کیا لگتا ہے کہ حمزہ جو ہے وہ اب سدھر جائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، کیسے آپ سب لوگ؟ آج ہم پھر حاضر ہیں عشقیہ ڈرامے کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جی ہاں، اب تک ہم دیکھ چکے ہیں کہ جیسے ہی یہ لوگ ہنی مون سے واپس آتے ہیں تو رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ جو ہے وہ چرچانا ہو جاتا ہے، اور جو حمدہ ہے وہ یہ امید نہیں کر رہی ہوتی، اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم عظیم جو ہے وہ میرا ساتھ دے گا، مجھے سمجھے گا، لیکن عظیم تو اس کی کوئی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی اس کو صفائی میں ایک لفظ کہنے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ حمزہ اور جو رمیسہ ہے، رومی ہے، وہ دونوں جب گھر پہنچتے ہیں تو رومی کو ایک پل سکون نہیں آتا، وہ اسے کہتی ہے کہ مجھے لے جاؤ اپنے ماں باپ کے گھر، اور وہاں پہ جا کے اسے اپنے والد کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے۔ تو ویورز اب اگلے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ ان کے والد کا ہو جائے گا انتقال، جس پہ رومی جو ہے وہ اپنی ماں سے کہے گی کہ دیکھ لے ماما، ابو ہم سے جیت گئے، وہ اپنی ناراضگی میں، اپنی ضد میں ہمیشہ ہم سے جیت جاتے ہیں، اور اب بھی وہ جیت گئے ہیں۔ وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوگی، ڈسہارٹ ہوگی، اور وہ ہمنا جو ہے وہ اسے دلاسا دینے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہیں بول پائے گی اور نہ رو پائے گی۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ عظیم جو ہے وہ حمزہ کو اس بات کی یقین دہانی کروائے گا، اس کا رویے سے حمزہ پہلے ہی سمجھ جاتا ہے کہ عظیم کا رویہ چینج ہو گیا ہے، جب سے ہم ہنی مون سے واپس آئے ہیں ضرور ان میاں بیوی میں کوئی بات ہو گئی ہے، اور اسے معلوم ہو گیا ہے، حمنا نے اسے تمام سچائی بتا دی ہے۔ اب عظیم اسے جو ہے وہ ڈھکے چھپے الفاظوں میں وارننگ دیتا ہے کہ یہ گھر جو ہے، جو شخص اس گھر کا مالک تھا، میرا سسر تھا، وہ مجھے بیٹا سمجھتا تھا، اور میں رومی جو ہے وہ مجھے بڑا بھائی سمجھتی تھی، سو ان کے بعد میں یہ ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس گھر والوں کی ہر طرح کی پریشانیاں، ہر چیزوں کی ذمہ دار میں ہوں، اور ان گھر والوں کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے، جو بھی ان کو پریشان کرنا چاہے گا ان سے میں خود ہی نپٹ لوں گا۔ تو ویورز آپ کو کیا لگتا ہے کہ حمزہ جو ہے وہ اب سدھر جائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، کیسے آپ سب لوگ؟ آج ہم پھر حاضر ہیں عشقیہ ڈرامے کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جی ہاں، اب تک ہم دیکھ چکے ہیں کہ جیسے ہی یہ لوگ ہنی مون سے واپس آتے ہیں تو رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ
जो है वो चर्चाना हो जाता है اور جو حمزہ ہے وہ یہ امید نہیں کر رہی ہوتی، اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ عظیم جو ہے وہ میرا ساتھ دے گا، مجھے سمجھے گا، لیکن عظیم تو اس کی کوئی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی اس کو صفائی میں ایک لفظ کہنے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ حمزہ اور جو رمیسہ ہے، رومی ہے، وہ دونوں جب گھر پہنچتے ہیں تو رومی کو ایک پل سکون نہیں آتا، وہ اسے کہتی ہے کہ مجھے لے جاؤ اپنے ماں باپ کے گھر، اور وہاں پہ جا کے اسے اپنے والد کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے۔ تو ویورز جب اگلے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ ان کے والد کا ہو جائے گا انتقال، جس پہ رومی جو ہے وہ اپنی ماں سے کہے گی کہ دیکھ لے ماما، ابو ہم سے جیت گئے، وہ اپنی ناراضگی میں، اپنی ضد میں ہمیشہ ہم سے جیت جاتے ہیں اور اب بھی وہ جیت گئے ہیں۔ وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوگی، ڈس ہارٹ ہوگی، اور وہ حمزہ جو ہے وہ اسے دلاسا دینے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہیں بول پائے گی اور نہ رو پائے گی۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ عظیم جو ہے وہ حمزہ کو اس بات کی یقین دہانی کروائے گا۔ اس کا رویے سے حمزہ پہلے ہی سمجھ جاتا ہے کہ عظیم کا رویہ چینج ہو گیا ہے، جب سے ہم ہنی مون سے واپس آئے ہیں ضرور ان میاں بیوی میں کوئی بات ہو گئی ہے، اور اسے معلوم ہو گیا ہے، حمزہ نے اسے تمام سچائی بتا دی ہے۔ اب عظیم اسے جو ہے وہ ڈھکے چھپے الفاظوں میں وارننگ دیتا ہے کہ یہ گھر جو ہے، جو شخص اس گھر کا مالک تھا، وہ میرا سسر تھا، وہ مجھے بیٹا سمجھتا تھا، اور میں رومی جو ہے وہ مجھے بڑا بھائی سمجھتی تھی۔ ان کے بعد میں یہ ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس گھر والوں کی ہر طرح کی پریشانیاں، ہر چیزوں کی ذمہ دار میں ہوں، اور ان گھر والوں کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے۔ جو بھی ان کو پریشان کرنا چاہے گا ان سے میں خود ہی نپٹ لوں گا۔ تو ویورز آپ کو کیا لگتا ہے کہ حمزہ جو ہے وہ اب سدھر جائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، کیسے آپ سب لوگ؟ آج ہم پھر حاضر ہیں عشقیہ ڈرامے کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جی ہاں، اب تک ہم دیکھ چکے ہیں کہ جیسے ہی یہ لوگ ہنی مون سے واپس آتے ہیں تو رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ جو ہے وہ چرچانا ہو جاتا ہے، اور جو حمزہ ہے وہ یہ امید نہیں کر رہی ہوتی، اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ عظیم جو ہے وہ میرا ساتھ دے گا، مجھے سمجھے گا، لیکن عظیم تو اس کی کوئی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی اس کو صفائی میں ایک لفظ کہنے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ حمزہ اور جو رمیسہ ہے، رومی ہے، وہ دونوں جب گھر پہنچتے ہیں تو رومی کو ایک پل سکون نہیں آتا، وہ اسے کہتی ہے کہ مجھے لے جاؤ اپنے ماں باپ کے گھر، اور وہاں پہ جا کے اسے اپنے والد کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے۔ تو ویورز جب اگلے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ ان کے والد کا ہو جائے گا انتقال، جس پہ رومی جو ہے وہ اپنی ماں سے کہے گی کہ دیکھ لے ماما، ابو ہم سے جیت گئے، وہ اپنی ناراضگی میں، اپنی ضد میں ہمیشہ ہم سے جیت جاتے ہیں اور اب بھی وہ جیت گئے ہیں۔ وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوگی، ڈس ہارٹ ہوگی، اور وہ حمزہ جو ہے وہ اسے دلاسا دینے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہیں بول پائے گی اور نہ رو پائے گی۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ عظیم جو ہے وہ حمزہ کو اس بات کی یقین دہانی کروائے گا۔ اس کا رویے سے حمزہ پہلے ہی سمجھ جاتا ہے کہ عظیم کا رویہ چینج ہو گیا ہے، جب سے ہم ہنی مون سے واپس آئے ہیں ضرور ان میاں بیوی میں کوئی بات ہو گئی ہے، اور اسے معلوم ہو گیا ہے، حمزہ نے اسے تمام سچائی بتا دی ہے۔ اب عظیم اسے جو ہے وہ ڈھکے چھپے الفاظوں میں وارننگ دیتا ہے کہ یہ گھر جو ہے، جو شخص اس گھر کا مالک تھا، وہ میرا سسر تھا، وہ مجھے بیٹا سمجھتا تھا، اور میں رومی جو ہے وہ مجھے بڑا بھائی سمجھتی تھی۔ ان کے بعد میں یہ ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس گھر والوں کی ہر طرح کی پریشانیاں، ہر چیزوں کی ذمہ دار میں ہوں، اور ان گھر والوں کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے۔ جو بھی ان کو پریشان کرنا چاہے گا ان سے میں خود ہی نپٹ لوں گا۔ تو ویورز آپ کو کیا لگتا ہے کہ حمزہ جو ہے وہ اب سدھر جائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، کیسے آپ سب لوگ؟ آج ہم پھر حاضر ہیں عشقیہ ڈرامے کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جی ہاں، اب تک ہم دیکھ چکے ہیں کہ جیسے ہی یہ لوگ ہنی مون سے واپس آتے ہیں تو
रमशा जो है वो फ़ैसला करती है कि वो अज़ीम को तमाम हकीकत बता देगी, लेकिन हमने जब तमाम हकीकत अज़ीम को बता देती है तो अज़ीम से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। उसका रवैया बहुत ज़्यादा जो है वो चरचाना हो जाता है और जो हमला है वो ये उम्मीद नहीं कर रही होती। उसे लग रहा होता है कि हम अज़ीम जो है वो मेरा साथ देगा, मुझे समझेगा, लेकिन अज़ीम तो उसकी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता है और ना ही उसको सफाई में एक लफ्ज़ कहने की भी इजाज़त देता है। दूसरी जानब आप देखेंगे कि हमज़ा और जो रुमैसा है, रूमी है, वो दोनों जब घर पहुंचते हैं तो रूमी को एक पल सुकून नहीं आता। वो उससे कहती है कि मुझे ले जाओ अपने माँ बाप के घर, और वहाँ पे जाके उसे अपने वालिद का पता चलता है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। तो व्यूअर्स, जब अगले एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि उनके वालिद का हो जाएगा इंतकाल, जिस पर रूमी जो है वो अपनी माँ से कहेगी कि देख ले मामा, अब्बू हमसे जीत गए, वो अपनी नाराज़गी में, अपनी ज़िद में हमेशा हमसे जीत जाते हैं और अब भी वो जीत गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सदमे में होगी, डिसहार्ट होगी, और वो हमने जो है वो उसे दिलासा देने की कोशिश करेगी, लेकिन वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाएगी और ना रो पाएगी। उसके बाद देखेंगे कि अज़ीम जो है वो हमज़ा को इस बात की यकीन दहानी करवाएगा। उसका रवैये से हमज़ा पहले ही समझ जाता है कि अज़ीम का रवैया चेंज हो गया है। जब से हम हनीमून से वापस आए हैं, ज़रूर इन मियाँ बीवी में कोई बात हो गई है और इसे मालूम हो गया है। हमला ने इसे तमाम सच्चाई बता दी है। अब अज़ीम उसे जो है वो ढके छुपे अल्फाज़ों में वार्निंग देता है कि ये घर जो है, जो शख्स इस घर का मालिक था, मेरा ससुर था, वो मुझे बेटा समझता था और मैं रूमी जो है वो मुझे बड़ा भाई समझती थी। सो उनके बाद मैं ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इस घर वालों की हर तरह की परेशानियाँ, हर चीज़ों की ज़िम्मेदार मैं हूँ और इन घर वालों की हिफाजत करना मेरी ज़िम्मेदारी है। अगर जो भी इनको परेशान करना चाहेगा उनसे मैं खुद ही निपट लूँगा। तो व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि हमज़ा जो है वो अब सुधर जाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आज हम फिर हाजिर हैं इश्किया ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो रमशा जो है वो फ़ैसला करती है कि वो अज़ीम को तमाम हकीकत बता देगी, लेकिन हमने जब तमाम हकीकत अज़ीम को बता देती है तो अज़ीम से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। उसका रवैया बहुत ज़्यादा जो है वो चरचाना हो जाता है और जो हमला है वो ये उम्मीद नहीं कर रही होती। उसे लग रहा होता है कि हम अज़ीम जो है वो मेरा साथ देगा, मुझे समझेगा, लेकिन अज़ीम तो उसकी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता है और ना ही उसको सफाई में एक लफ्ज़ कहने की भी इजाज़त देता है। दूसरी जानब आप देखेंगे कि हमज़ा और जो रुमैसा है, रूमी है, वो दोनों जब घर पहुंचते हैं तो रूमी को एक पल सुकून नहीं आता। वो उससे कहती है कि मुझे ले जाओ अपने माँ बाप के घर, और वहाँ पे जाके उसे अपने वालिद का पता चलता है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। तो व्यूअर्स, जब अगले एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि उनके वालिद का हो जाएगा इंतकाल, जिस पर रूमी जो है वो अपनी माँ से कहेगी कि देख ले मामा, अब्बू हमसे जीत गए, वो अपनी नाराज़गी में, अपनी ज़िद में हमेशा हमसे जीत जाते हैं और अब भी वो जीत गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सदमे में होगी, डिसहार्ट होगी, और वो हमने जो है वो उसे दिलासा देने की कोशिश करेगी, लेकिन वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाएगी और ना रो पाएगी। उसके बाद देखेंगे कि अज़ीम जो है वो हमज़ा को इस बात की यकीन दहानी करवाएगा। उसका रवैये से हमज़ा पहले ही समझ जाता है कि अज़ीम का रवैया चेंज हो गया है। जब से हम हनीमून से वापस आए हैं, ज़रूर इन मियाँ बीवी में कोई बात हो गई है और इसे मालूम हो गया है। हमला ने इसे तमाम सच्चाई बता दी है। अब अज़ीम उसे जो है वो ढके छुपे अल्फाज़ों में वार्निंग देता है कि ये घर जो है, जो शख्स इस घर का मालिक था, मेरा ससुर था, वो मुझे बेटा समझता था और मैं रूमी जो है वो मुझे बड़ा भाई समझती थी। सो उनके बाद मैं ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इस घर वालों की हर तरह की परेशानियाँ, हर चीज़ों की ज़िम्मेदार मैं हूँ और इन घर वालों की हिफाजत करना मेरी ज़िम्मेदारी है। अगर जो भी इनको परेशान करना चाहेगा उनसे मैं खुद ही निपट लूँगा। तो व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि हमज़ा जो है वो अब सुधर जाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आज हम फिर हाजिर हैं इश्किया ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो
رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ جو ہے وہ چرچانا ہو جاتا ہے، اور جو حمدہ ہے وہ یہ امید نہیں کر رہی ہوتی، اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم عظیم جو ہے وہ میرا ساتھ دے گا، مجھے سمجھے گا، لیکن عظیم تو اس کی کوئی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی اس کو صفائی میں ایک لفظ کہنے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ حمزہ اور جو رمیسا ہے، رومی ہے، وہ دونوں جب گھر پہنچتے ہیں تو رومی کو ایک پل سکون نہیں آتا، وہ اسے کہتی ہے کہ مجھے لے جاؤ اپنے ماں باپ کے گھر، اور وہاں پہ جا کے اسے اپنے والد کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے۔ تو ویورز اب اگلے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ ان کے والد کا ہو جائے گا انتقال، جس پہ رومی جو ہے وہ اپنی ماں سے کہے گی کہ دیکھ لے ماما، ابو ہم سے جیت گئے، وہ اپنی ناراضگی میں، اپنی ضد میں ہمیشہ ہم سے جیت جاتے ہیں، اور اب بھی وہ جیت گئے ہیں۔ وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوگی، ڈس ہارٹ ہوگی، اور وہ ہمنا جو ہے وہ اسے دلاسا دینے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہیں بول پائے گی اور نہ رو پائے گی۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ عظیم جو ہے وہ حمزہ کو اس بات کی یقین دہانی کروائے گا، اس کا رویے سے حمزہ پہلے ہی سمجھ جاتا ہے کہ عظیم کا رویہ چینج ہو گیا ہے، جب سے ہم ہنی مون سے واپس آئے ہیں ضرور ان میاں بیوی میں کوئی بات ہو گئی ہے، اور اسے معلوم ہو گیا ہے، حمنا نے اسے تمام سچائی بتا دی ہے۔ اب عظیم اسے جو ہے وہ ڈھکے چھپے الفاظوں میں وارننگ دیتا ہے کہ یہ گھر جو ہے، جو شخص اس گھر کا مالک تھا، میرا سسر تھا، وہ مجھے بیٹا سمجھتا تھا، اور میں رومی جو ہے وہ مجھے بڑا بھائی سمجھتی تھی، ان کے بعد میں یہ ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس گھر والوں کی ہر طرح کی پریشانیاں، ہر چیزوں کی ذمہ دار میں ہوں، اور ان گھر والوں کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے، جو بھی ان کو پریشان کرنا چاہے گا ان سے میں خود ہی نپٹ لوں گا۔ تو ویورز آپ کو کیا لگتا ہے کہ حمزہ جو ہے وہ اب سدھر جائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، کیسے آپ سب لوگ؟ آج ہم پھر حاضر ہیں عشقیہ ڈرامے کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جی ہاں، اب تک ہم دیکھ چکے ہیں کہ جیسے ہی یہ لوگ ہنی مون سے واپس آتے ہیں تو رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ جو ہے وہ چرچانا ہو جاتا ہے، اور جو حمدہ ہے وہ یہ امید نہیں کر رہی ہوتی، اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم عظیم جو ہے وہ میرا ساتھ دے گا، مجھے سمجھے گا، لیکن عظیم تو اس کی کوئی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی اس کو صفائی میں ایک لفظ کہنے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ حمزہ اور جو رمیسا ہے، رومی ہے، وہ دونوں جب گھر پہنچتے ہیں تو رومی کو ایک پل سکون نہیں آتا، وہ اسے کہتی ہے کہ مجھے لے جاؤ اپنے ماں باپ کے گھر، اور وہاں پہ جا کے اسے اپنے والد کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے۔ تو ویورز اب اگلے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ ان کے والد کا ہو جائے گا انتقال، جس پہ رومی جو ہے وہ اپنی ماں سے کہے گی کہ دیکھ لے ماما، ابو ہم سے جیت گئے، وہ اپنی ناراضگی میں، اپنی ضد میں ہمیشہ ہم سے جیت جاتے ہیں، اور اب بھی وہ جیت گئے ہیں۔ وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوگی، ڈس ہارٹ ہوگی، اور وہ ہمنا جو ہے وہ اسے دلاسا دینے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہیں بول پائے گی اور نہ رو پائے گی۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ عظیم جو ہے وہ حمزہ کو اس بات کی یقین دہانی کروائے گا، اس کا رویے سے حمزہ پہلے ہی سمجھ جاتا ہے کہ عظیم کا رویہ چینج ہو گیا ہے، جب سے ہم ہنی مون سے واپس آئے ہیں ضرور ان میاں بیوی میں کوئی بات ہو گئی ہے، اور اسے معلوم ہو گیا ہے، حمنا نے اسے تمام سچائی بتا دی ہے۔ اب عظیم اسے جو ہے وہ ڈھکے چھپے الفاظوں میں وارننگ دیتا ہے کہ یہ گھر جو ہے، جو شخص اس گھر کا مالک تھا، میرا سسر تھا، وہ مجھے بیٹا سمجھتا تھا، اور میں رومی جو ہے وہ مجھے بڑا بھائی سمجھتی تھی، ان کے بعد میں یہ ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس گھر والوں کی ہر طرح کی پریشانیاں، ہر چیزوں کی ذمہ دار میں ہوں، اور ان گھر والوں کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے، جو بھی ان کو پریشان کرنا چاہے گا ان سے میں خود ہی نپٹ لوں گا۔ تو ویورز آپ کو کیا لگتا ہے کہ حمزہ جو ہے وہ اب سدھر جائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، کیسے آپ سب لوگ؟ آج ہم پھر حاضر ہیں عشقیہ ڈرامے کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جی ہاں، اب تک ہم دیکھ چکے ہیں کہ جیسے ہی یہ لوگ ہنی مون سے واپس آتے ہیں تو رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ
जो है वो चर्चाना हो जाता है और जो हमना है वो ये उम्मीद नहीं कर रही होती। उसे लग रहा होता है कि अज़ीम जो है वो मेरा साथ देगा, मुझे समझेगा, लेकिन अज़ीम तो उसकी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता है और ना ही उसको सफाई में एक लफ्ज़ कहने की भी इजाज़त देता है। दूसरी जानब आप देखेंगे कि हमज़ा और जो रुमैसा है, रूमी है, वो दोनों जब घर पहुंचते हैं तो रूमी को एक पल सुकून नहीं आता। वो उससे कहती है कि मुझे ले जाओ अपने माँ बाप के घर, और वहाँ पे जाके उसे अपने वालिद का पता चलता है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। तो व्यूअर्स, अब अगले एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि उनके वालिद का हो जाएगा इंतकाल, जिस पर रूमी जो है वो अपनी माँ से कहेगी कि देख ले मामा, अब्बू हमसे जीत गए, वो अपनी नाराज़गी में, अपनी ज़िद में हमेशा हमसे जीत जाते हैं और अब भी वो जीत गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सदमे में होगी, डिसहार्ट होगी, और वो हमना जो है वो उसे दिलासा देने की कोशिश करेगी, लेकिन वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाएगी और ना रो पाएगी। उसके बाद देखेंगे कि अज़ीम जो है वो हमज़ा को इस बात की यकीन दहानी करवाएगा। उसका रवैये से हमज़ा पहले ही समझ जाता है कि अज़ीम का रवैया चेंज हो गया है। जब से हम हनीमून से वापस आए हैं, ज़रूर इन मियाँ बीवी में कोई बात हो गई है और इसे मालूम हो गया है। हमना ने इसे तमाम सच्चाई बता दी है। अब अज़ीम उसे जो है वो ढके छुपे अल्फाज़ों में वार्निंग देता है कि ये घर जो है, जो शख्स इस घर का मालिक था, मेरा ससुर था, वो मुझे बेटा समझता था और मैं रूमी जो है वो मुझे बड़ा भाई समझती थी। सो उनके बाद मैं ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इस घर वालों की हर तरह की परेशानियाँ, हर चीज़ों की ज़िम्मेदार मैं हूँ और इन घर वालों की हिफाजत करना मेरी ज़िम्मेदारी है। वो जो भी इनको परेशान करना चाहेगा उनसे मैं ख़ुद ही निपट लूँगा। तो व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि हमज़ा जो है वो अब सुधर जाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आज हम फिर हाजिर हैं इश्क़ ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो रमशा जो है वो फ़ैसला करती है कि वो अज़ीम को तमाम हकीकत बता देगी, लेकिन हमने जब तमाम हकीकत अज़ीम को बता देती है तो अज़ीम से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। उसका रवैया बहुत ज़्यादा जो है वो चर्चाना हो जाता है और जो हमना है वो ये उम्मीद नहीं कर रही होती। उसे लग रहा होता है कि अज़ीम जो है वो मेरा साथ देगा, मुझे समझेगा, लेकिन अज़ीम तो उसकी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता है और ना ही उसको सफाई में एक लफ्ज़ कहने की भी इजाज़त देता है। दूसरी जानब आप देखेंगे कि हमज़ा और जो रुमैसा है, रूमी है, वो दोनों जब घर पहुंचते हैं तो रूमी को एक पल सुकून नहीं आता। वो उससे कहती है कि मुझे ले जाओ अपने माँ बाप के घर, और वहाँ पे जाके उसे अपने वालिद का पता चलता है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। तो व्यूअर्स, अब अगले एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि उनके वालिद का हो जाएगा इंतकाल, जिस पर रूमी जो है वो अपनी माँ से कहेगी कि देख ले मामा, अब्बू हमसे जीत गए, वो अपनी नाराज़गी में, अपनी ज़िद में हमेशा हमसे जीत जाते हैं और अब भी वो जीत गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सदमे में होगी, डिसहार्ट होगी, और वो हमना जो है वो उसे दिलासा देने की कोशिश करेगी, लेकिन वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाएगी और ना रो पाएगी। उसके बाद देखेंगे कि अज़ीम जो है वो हमज़ा को इस बात की यकीन दहानी करवाएगा। उसका रवैये से हमज़ा पहले ही समझ जाता है कि अज़ीम का रवैया चेंज हो गया है। जब से हम हनीमून से वापस आए हैं, ज़रूर इन मियाँ बीवी में कोई बात हो गई है और इसे मालूम हो गया है। हमना ने इसे तमाम सच्चाई बता दी है। अब अज़ीम उसे जो है वो ढके छुपे अल्फाज़ों में वार्निंग देता है कि ये घर जो है, जो शख्स इस घर का मालिक था, मेरा ससुर था, वो मुझे बेटा समझता था और मैं रूमी जो है वो मुझे बड़ा भाई समझती थी। सो उनके बाद मैं ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इस घर वालों की हर तरह की परेशानियाँ, हर चीज़ों की ज़िम्मेदार मैं हूँ और इन घर वालों की हिफाजत करना मेरी ज़िम्मेदारी है। वो जो भी इनको परेशान करना चाहेगा उनसे मैं ख़ुद ही निपट लूँगा। तो व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि हमज़ा जो है वो अब सुधर जाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आज हम फिर हाजिर हैं इश्क़ ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो
रमशा जो है वो फ़ैसला करती है कि वो अज़ीम को तमाम हकीकत बता देगी, लेकिन हमने जब तमाम हकीकत अज़ीम को बता देती है तो अज़ीम से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। उसका रवैया बहुत ज़्यादा जो है वो चर्चाना हो जाता है और जो हमला है वो ये उम्मीद नहीं कर रही होती। उसे लग रहा होता है कि हम अज़ीम जो है वो मेरा साथ देगा, मुझे समझेगा, लेकिन अज़ीम तो उसकी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता है और ना ही उसको सफाई में एक लफ्ज़ कहने की भी इजाज़त देता है। दूसरी जानब आप देखेंगे कि हमज़ा और जो रुमैसा है, रूमी है, वो दोनों जब घर पहुंचते हैं तो रूमी को एक पल सुकून नहीं आता। वो उससे कहती है कि मुझे ले जाओ अपने माँ बाप के घर, और वहाँ पे जाके उसे अपने वालिद का पता चलता है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। तो व्यूअर्स, अब अगले एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि उनके वालिद का हो जाएगा इंतकाल, जिस पे रूमी जो है वो अपनी माँ से कहेगी कि देख ले मामा, अब्बू हमसे जीत गए। वो अपनी नाराज़गी में, अपनी ज़िद में हमेशा हमसे जीत जाते हैं और अब भी वो जीत गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सदमे में होगी, डिसहार्ट होगी, और वो हमना जो है वो उसे दिलासा देने की कोशिश करेगी, लेकिन वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाएगी और ना रो पाएगी। उसके बाद देखेंगे कि अज़ीम जो है वो हमज़ा को इस बात की यकीन दहानी करवाएगा। उसका रवैये से हमज़ा पहले ही समझ जाता है कि अज़ीम का रवैया चेंज हो गया है। जब से हम हनीमून से वापस आए हैं, ज़रूर इन मियाँ बीवी में कोई बात हो गई है और इसे मालूम हो गया है। हमना ने इसे तमाम सच्चाई बता दी है। अब अज़ीम उसे जो है वो ढके छुपे ख्वाहिशों में वार्निंग देता है कि ये घर जो है, जो शख्स इस घर का मालिक था, मेरा ससुर था, वो मुझे बेटा समझता था और मैं रूमी जो है वो मुझे बड़ा भाई समझती थी। सो उनके बाद मैं ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इस घर वालों की हर तरह की परेशानियाँ, हर चीज़ों की ज़िम्मेदार मैं हूँ और इन घर वालों की हिफाजत करना मेरी ज़िम्मेदारी है। अब जो भी इनको परेशान करना चाहेगा उनसे मैं ख़ुद ही निपट लूँगा। तो व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि हमज़ा जो है वो अब सुधर जाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आज हम फिर हाजिर हैं इश्किया ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो रमशा जो है वो फ़ैसला करती है कि वो अज़ीम को तमाम हकीकत बता देगी, लेकिन हमने जब तमाम हकीकत अज़ीम को बता देती है तो अज़ीम से बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता। उसका रवैया बहुत ज़्यादा जो है वो चर्चाना हो जाता है और जो हमला है वो ये उम्मीद नहीं कर रही होती। उसे लग रहा होता है कि हम अज़ीम जो है वो मेरा साथ देगा, मुझे समझेगा, लेकिन अज़ीम तो उसकी कोई बात समझने के लिए तैयार नहीं होता है और ना ही उसको सफाई में एक लफ्ज़ कहने की भी इजाज़त देता है। दूसरी जानब आप देखेंगे कि हमज़ा और जो रुमैसा है, रूमी है, वो दोनों जब घर पहुंचते हैं तो रूमी को एक पल सुकून नहीं आता। वो उससे कहती है कि मुझे ले जाओ अपने माँ बाप के घर, और वहाँ पे जाके उसे अपने वालिद का पता चलता है कि उनकी तबीयत इतनी ज़्यादा ख़राब है। तो व्यूअर्स, अब अगले एपिसोड में आप सब लोग देखेंगे कि उनके वालिद का हो जाएगा इंतकाल, जिस पे रूमी जो है वो अपनी माँ से कहेगी कि देख ले मामा, अब्बू हमसे जीत गए। वो अपनी नाराज़गी में, अपनी ज़िद में हमेशा हमसे जीत जाते हैं और अब भी वो जीत गए हैं। वो बहुत ज़्यादा सदमे में होगी, डिसहार्ट होगी, और वो हमना जो है वो उसे दिलासा देने की कोशिश करेगी, लेकिन वो एक लफ्ज़ भी नहीं बोल पाएगी और ना रो पाएगी। उसके बाद देखेंगे कि अज़ीम जो है वो हमज़ा को इस बात की यकीन दहानी करवाएगा। उसका रवैये से हमज़ा पहले ही समझ जाता है कि अज़ीम का रवैया चेंज हो गया है। जब से हम हनीमून से वापस आए हैं, ज़रूर इन मियाँ बीवी में कोई बात हो गई है और इसे मालूम हो गया है। हमना ने इसे तमाम सच्चाई बता दी है। अब अज़ीम उसे जो है वो ढके छुपे ख्वाहिशों में वार्निंग देता है कि ये घर जो है, जो शख्स इस घर का मालिक था, मेरा ससुर था, वो मुझे बेटा समझता था और मैं रूमी जो है वो मुझे बड़ा भाई समझती थी। सो उनके बाद मैं ये ज़िम्मेदारी समझता हूँ कि इस घर वालों की हर तरह की परेशानियाँ, हर चीज़ों की ज़िम्मेदार मैं हूँ और इन घर वालों की हिफाजत करना मेरी ज़िम्मेदारी है। वो जो भी इनको परेशान करना चाहेगा उनसे मैं ख़ुद ही निपट लूँगा। तो व्यूअर्स, आपको क्या लगता है कि हमज़ा जो है वो अब सुधर जाएगा या नहीं? अपनी कीमती राय का इज़हार नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब लोग? आज हम फिर हाजिर हैं इश्किया ड्रामे की नई एपिसोड के साथ। जी हाँ, अब तक हम देख चुके हैं कि जैसे ही ये लोग हनीमून से वापस आते हैं तो
رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ جو ہے وہ چرچانا ہو جاتا ہے، اور جو حمدہ ہے وہ یہ امید نہیں کر رہی ہوتی، اسے لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم عظیم جو ہے وہ میرا ساتھ دے گا، مجھے سمجھے گا، لیکن عظیم تو اس کی کوئی بات سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے اور نہ ہی اس کو صفائی میں ایک لفظ کہنے کی بھی اجازت دیتا ہے۔ دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ حمزہ اور جو رمیسا ہے، رومی ہے، وہ دونوں جب گھر پہنچتے ہیں تو رومی کو ایک پل سکون نہیں آتا، وہ اسے کہتی ہے کہ مجھے لے جاؤ اپنے ماں باپ کے گھر، اور وہاں پہ جا کے اسے اپنے والد کا پتہ چلتا ہے کہ ان کی طبیعت اتنی زیادہ خراب ہے۔ تو ویورز اب اگلے ایپیسوڈ میں آپ سب لوگ دیکھیں گے کہ ان کے والد کا ہو جائے گا انتقال، جس پہ رومی جو ہے وہ اپنی ماں سے کہے گی کہ دیکھ لے ماما، ابو ہم سے جیت گئے، وہ اپنی ناراضگی میں، اپنی ضد میں ہمیشہ ہم سے جیت جاتے ہیں، اور اب بھی وہ جیت گئے ہیں۔ وہ بہت زیادہ صدمے میں ہوگی، ڈسہارٹ ہوگی، اور وہ ہمنا جو ہے وہ اسے دلاسا دینے کی کوشش کرے گی، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہیں بول پائے گی اور نہ رو پائے گی۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ عظیم جو ہے وہ حمزہ کو اس بات کی یقین دہانی کروائے گا، اس کے رویے سے حمزہ پہلے ہی سمجھ جاتا ہے کہ عظیم کا رویہ چینج ہو گیا ہے، جب سے ہم ہنی مون سے واپس آئے ہیں ضرور ان میاں بیوی میں کوئی بات ہو گئی ہے، اور اسے معلوم ہو گیا ہے، حمزہ نے اسے تمام سچائی بتا دی ہے۔ اب عظیم اسے جو ہے وہ ڈھکے چھپے الفاظوں میں وارننگ دیتا ہے کہ یہ گھر جو ہے، جو شخص اس گھر کا مالک تھا، میرا سسر تھا، وہ مجھے بیٹا سمجھتا تھا، اور میں رومی جو ہے وہ مجھے بڑا بھائی سمجھتی تھی، ان کے بعد میں یہ ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اس گھر والوں کی ہر طرح کی پریشانیاں، ہر چیزوں کی ذمہ دار میں ہوں، اور ان گھر والوں کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری ہے، جو بھی ان کو پریشان کرنا چاہے گا ان سے میں خود ہی نپٹ لوں گا۔ تو ویورز آپ کو کیا لگتا ہے کہ حمزہ جو ہے وہ اب سدھر جائے گا یا نہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اینڈ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ ہمارے چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، کیسے آپ سب لوگ؟ آج ہم پھر حاضر ہیں عشقیہ ڈرامے کی نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ جی ہاں، اب تک ہم دیکھ چکے ہیں کہ جیسے ہی یہ لوگ ہنی مون سے واپس آتے ہیں تو رمشا جو ہے وہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ عظیم کو تمام حقیقت بتا دے گی، لیکن ہم نے جب تمام حقیقت عظیم کو بتا دیتی ہے تو عظیم سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا، اس کا رویہ بہت زیادہ